कराची के गरीब घर के लड़के ने अपनी चालाकी के दम पर पाकिस्तान के मोबाइल मार्केट को हिला दिया। 2010 से पहले नोकिया और सैमसंग का राज था। फिर ये नया खिलाड़ी कहां से आया कोई नहीं जानता था। कैसे ये कंपनी लाखों पाकिस्तानियों के हाथ में पहुंची और फिर गायब हो गई, इसका असली राज अभी सामने आएगा। जी हाँ, ये सुनकर मेरा भी सर चकरा गया, लेकिन जब मैंने इसकी सच्चाई जानी तो मेरे होश उड़ गए। शुरुआत आसान नहीं थी, कॉन्फिडेंस नहीं था, पाकिस्तान की आवाम ट्रस्टेड ब्रांड छोड़ने को तैयार नहीं थी। पहला सवाल क्वालिटी का किया, दूसरा सवाल वारंटी कौन देगा। इस कंपनी के पास ना बड़ा बजट था ना बड़ी फैक्ट्री, इन्हें सिर्फ एक ही चीज समझ आई और वो थी जरूरत। लोगों को अच्छा फोन सस्ती कीमत में चाहिए था और ये वो गैप था जिसे वो भरने आए थे। इनकी पहली मार्केटिंग स्ट्रेटजी सिर्फ 2 लफ्जों में थी, अफोर्डेबिलिटी एंड फीचर्स। पाकिस्तान की मोबाइल दुनिया होश में आ गई। बड़े ब्रांड्स ने पहले इसे मजाक समझा और कहा ये तो चाइना का माल है। मगर जब वो सिर्फ 4000 रुपए में डुअल सिम, कैमरा और बड़ी बैटरी दे रहे थे तो आम आदमी ने सवाल किया, ज्यादा पैसा क्यों दूं? यही वो पल था जब क्यू मोबाइल ने अपना पहला वार किया। मार्केट की ईगो टूट रही थी, कंपटीटर्स अब स्ट्रेटजी बनाने पर मजबूर थे। क्यू मोबाइल की छुपी हुई स्ट्रेटजी थी रिवर्स इंजीनियरिंग और सही वक्त पर सही कदम। उन्होंने देखा चाइना की मैन्युफैक्चरिंग ताकत को, डिजाइन और टेक्नोलॉजी वहां से उठाई, लेकिन पाकिस्तान की जरूरत के मुताबिक कस्टमाइज किया। उनका सबसे बड़ा राज था मार्केटिंग का हाई वोल्टेज शो। सालों चलेगा ये E4। Q Mobile Evoque Power। Q Mobile। ये सिर्फ फोन बेचना नहीं था, ये एक विजन था। फाउंडिंग टीम ने ये बात पहले ही साफ कर दी थी कि अगर हम हर शहरी के बजट में फिट नहीं तो फेल हैं। उनकी ये स्ट्रगल सालों चली। हर नया मॉडल एक जुआ था, हर शिपमेंट एक टेस्ट थी। जब नोकिया और सैमसंग क्लास बेच रहे थे, उस वक्त क्यू मोबाइल कन्वीनियंस बेच रहा था। फिर आया वो मॉडल जिसका नाम मार्केट में गेम चेंजर बना। फिर आया क्यू मोबाइल ई सीरीज, जिसने साबित कर दिया कि हाई स्पेक्स और लो प्राइस एक साथ हो सकते हैं। लोग पागल हो गए। फ्लैश सेल की शुरुआत हुई। क्यू मोबाइल ने पहली बार अपने कंपटीटर्स को सेल में पीछे छोड़ दिया। ये सिर्फ प्रोडक्ट की सक्सेस नहीं थी, ये ट्रस्ट की जीत थी। मगर जब आप तेज दौड़ते हैं तो गिरने का खतरा भी बढ़ जाता है। क्वालिटी इश्यूज पर सवाल उठे, ग्रे मार्केट से मुकाबला करना और भी मुश्किल था। दूसरे चाइनीज ब्रांड ने भी मार्केट में दस्तक दे दी। अब क्यू मोबाइल की असली बिजनेस इंटेलिजेंस टेस्ट हो रही थी। क्या वो सिर्फ सस्ते रह सकते हैं या ब्रांड वैल्यू भी बना सकते हैं? फिर आया वो कदम, स्मार्टफोन रेवोल्यूशन। जब 3G और 4G पाकिस्तान में आया तो क्यू मोबाइल ने मौका पहचाना और उन्होंने न्यू ईयर सीरीज लॉन्च की। ये इनकी सबसे बड़ी गलती थी। कैसे, ये बात आगे आएगी। न्यू ईयर सीरीज सस्ता एंड्रॉइड फोन जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता था। हर स्टूडेंट, हर छोटा कारोबारी अब इंटरनेट से जुड़ सकता था। क्यू मोबाइल अब ब्रांड बन चुका था। मैस अडॉप्शन शुरू हो गई। वो सिर्फ फोन नहीं बेच रहे थे, बल्कि वो डिजिटल एक्सेस बेच रहे थे। इस सक्सेस के पीछे था उनका मार्केटिंग जीनियस। उन्होंने आम अदाकारों को छोड़कर नेशनल और इंटरनेशनल सुपरस्टार्स को साइन किया, शाहिद अफरीदी से लेकर करीना कपूर तक। क्यू मोबाइल ग्लैमर का निशान बन गया। उनकी एडवर्टाइजिंग स्ट्रेटजी एग्रेसिव थी। उन्होंने ब्रांड ट्रस्ट को एंडोर्समेंट की ताकत से खरीद लिया। ट्विस्ट यहाँ आया, ये कंपनी सिर्फ शहरों तक महदूद न थी। जहाँ दूर दराज इलाकों में बिजली की कमी थी, वहाँ बड़ी बैटरी वाले क्यू मोबाइल ने राब्ते बनाए। क्यू मोबाइल ने रूरल इकोनॉमी को हल्की सी रफ्तार दी। उनका सबसे बड़ा सरप्राइज ये था, वो सिर्फ मोबाइल की कंपनी नहीं, वो कनेक्टिविटी का जरिया बन चुके थे। क्यू मोबाइल ने पाकिस्तान की मोबाइल इंडस्ट्री का डीएनए बदल दिया। उन्होंने प्राइस वॉर शुरू की। अब कोई भी ब्रांड मनमानी कीमत नहीं ले सकता था। उन्होंने ये साबित कर दिया कि कस्टमर की पॉकेट सबसे बड़ी ताकत है। दूसरे बड़े ब्रांड्स को मजबूरन सस्ते मॉडल लॉन्च करने पड़े। क्यू मोबाइल ने मोनोपोली खत्म की और कंज्यूमर फोकस को मार्केट का नया असूल बना दिया। जिस रफ्तार से ये मोबाइल आगे बढ़ रहा था, उसी तेजी से ये जिंदगी की दौड़ में पीछे छूट गया। अचानक बिना किसी वार्निंग के एक कंपनी जो हर पाकिस्तानी के हाथ में थी कहां गायब हो गई? क्या ये मुकद्दर था या फिर बड़ी गलती? उनका बेहतरीन दौर सिर्फ 3 साल चला
اور پھر خاموشی۔ اس سوال کا راز صرف ایک غلطی میں چھپا ہے، آپ سن کر حیران رہ جاؤ گے۔ عالمی مارکیٹ بدل چکا تھا، فیچر فون کا دور ختم ہو رہا تھا، سستے سمارٹ فون کا دور شروع ہو چکا تھا، لیکن کیوں موبائل نے دیر کر دی؟ انہوں نے اس تبدیلی کو صحیح وقت پر نوٹس نہیں کیا۔ جب دنیا اپ گریڈ کر رہی تھی، وہ ابھی بھی پرانی ٹیکنالوجی پر بھروسہ کر رہے تھے۔ یہ پہلی غلطی تھی، اڈاپٹ کرنے میں ناکامی۔ ان کی ہارڈ ویئر کی کوالٹی پر کمپٹیٹرز نے سوال اٹھانے شروع کر دیے۔ پھر آئے مارکیٹ میں نئے کھلاڑی، شومی، ویوو، اوپو۔ یہ صرف برانڈز نہیں تھے، یہ بزنس ماڈلز تھے جو کیوں موبائل سے زیادہ بہتر تھے۔ ان کے پاس اپنی فیکٹریز تھی، ان کے پاس ریسرچ اور ڈیولپمنٹ کا پاور ہاؤس تھا۔ جب کیوں موبائل چائنا سے اسمبل کرتا تھا، یہ نئے برانڈز اپنی انوویشن لائے۔ انہوں نے وہی کیا جو کیوں موبائل نے شروع میں کیا تھا، سستے دام پر بہترین فیچرز، لیکن کوالٹی میں کوئی کمپرومائز نہیں۔ اب کیوں موبائل کی ساری اصلیت سامنے آنے لگی تھی۔ کیوں موبائل کا سب سے بڑا نقصان تھا اپنی ریسرچ میں زیرو انویسٹمنٹ۔ وہ صرف چائنیز ڈیزائن پر لیبل لگاتے رہے، لیکن کمپٹیٹرز نے فاسٹ چارجنگ اور فنگر پرنٹ سینسر کم پرائز میں دے دیے۔ کیوں موبائل نے برانڈ آئیڈینٹی کرائسس کا سامنا کیا۔ جب ایڈ میں گلیمر تھا تو ہاتھ میں فون کی کوالٹی اس گلیمر کے ساتھ میچ نہیں کر رہی تھی۔ اب دھوکہ زیادہ دیر چلتا نہیں۔ انہوں نے مارکیٹنگ پر بھروسہ برقرار رکھا، بڑے سٹارز کو بڑی رقم دی، لیکن پرانا فارمولہ اب کام نہیں کر رہا تھا۔ نئے برانڈز نے آن لائن مارکیٹنگ پر زور دیا۔ نوجوان نسل کو سیلیبریٹیز سے زیادہ ٹیکنیکل ریویوز پر اعتماد تھا۔ کیوں موبائل نے ڈیجیٹل بدلاؤ کو سمجھنے میں غلطی کی۔ ان کا ایڈ بجٹ بڑا تھا، لیکن ROI گر چکی تھی۔ ریٹیلر کیوں موبائل کی بیک بون تھے، لیکن جب سیل کم ہوئی تو ٹرسٹ ٹوٹنے لگا۔ وارنٹی کلیم بڑھ گئے، پروفٹ مارجن کم ہو گئے۔ نئے برانڈز نے ریٹیلرز کو آسانی سے بکنے والا مال دیا۔ جب ریٹیلر نے کیوں موبائل کو پیچھے کرنا شروع کیا تو کسٹمر تک پہنچ مشکل ہو گئی۔ کیوں موبائل کے لیے نچلے لیول پر زمین کھسک چکی تھی۔ پھر آیا آخری دھچکا، PTA اور گورنمنٹ کی ریگولیشن۔ ٹیکس میں سختی آئی، گرے مارکیٹ پر روک لگ گئی۔ کیوں موبائل کا سستا ماڈل جو صرف ٹیکس چھوٹ پر ڈیپینڈ کرتا تھا اب ناکام ہو گیا۔ ان کے امپورٹڈ پارٹس اور فائنل پروڈکٹ پر ہیوی ٹیکس لگے۔ اب ان کی قیمت بھی دوسرے بہتر برانڈز کے برابر ہو گئی۔ افورڈیبلٹی کی وہ طاقت جس پر ان کا سارا کنگڈم کھڑا تھا ختم ہو گئی۔ ہر کہانی کے پیچھے ایک شخص ہوتا ہے، اور کیوں موبائل کے پیچھے تھے میاں ذیشان اختر، وہ نام جو ہمیشہ میڈیا سے دور رہا۔ ان کا خواب بڑا تھا لیکن شروعات چھوٹی۔ عروج تو ہمت سے حاصل ہوتا ہے، لیکن اسے برقرار رکھنے کے لیے ہر دن نئے سوچنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ کیوں موبائل کی کہانی بتاتی ہے انوویشن صرف ٹیکنالوجی میں نہیں، مارکیٹ کی ضرورت پہچاننے اور وقت پر بدلنے میں ہے۔